बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम बहनों भाइयों और माओं को दिल की गहराई से अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और उम्मीद करता हूँ कि आप सब अल्लाह के करम फजल और रहमत के साथ ठीक होंगे। तो जो मेरी ये वीडियो है इसको आपने पूरा देखना है, कहीं से स्किप नहीं करना है, और चैनल को सब्सक्राइब करना है, और मेरी इस वीडियो को लाइक करना और शेयर करना है। बहुत मेहरबानी होगी आप सब की। और ये जो रमज़ान, आज 28वां रमज़ान है, कल 27वां रमज़ान था, 27 तारीख थी। और 27 तारीख वाले दिन मुझे चोट लगी थी। कल मैंने वीडियो बनानी थी लेकिन मुझे अपने पुराने दिन याद आ गए। 27 जो 27वीं होती है रमज़ान की, इस दिन मुझे चोट लगी थी दोपहर 3 बजे। और इस वक्त मैं हॉस्पिटल में था। इसलिए जो ईद उल फितर होती है ये मेरे लिए बहुत ज़्यादा तकलीफ से गुज़रती है, क्योंकि मेरे जो ज़ख़म होते हैं वो दोबारा हरे हो जाते हैं। और आप सबकी दुआओं के साथ आज फिर मैं बैठा हूँ आपके साथ। कल मेरी इतनी तबीयत ख़राब थी कि मैं वीडियो नहीं बना सका, सिर्फ इसी बिहाफ पे कि कल के दिन मुझे चोट लगी थी, और मेरे लिए आप दुआ कीजिएगा। और दूसरी बात यह है कि आज बात मैं करना चाहता हूँ कि इस्तिकामत क्या चीज़ है। इस्तिकामत के बगैर और इंसान की जो ज़िंदगी है ना, ये नामुकम्मल है। क्योंकि अगर हम किसी भी चीज़ का वो क्या कहते हैं कि इकरार करते हैं कि यार मैंने ये काम नहीं करना, अगर ज़बान से कह दिया, उस चीज़ की इस्तिकामत नहीं की, अगर उस चीज़ के ऊपर खड़े नहीं हुए, उस बात की वो क्या कहते हैं, उस बात का पहरा ना दिया, पानी ना दिया उस बात को, तो उस बात का फ़ायदा कोई नहीं। वो बात की ना की एक बराबर हो जाती है। इसलिए जब इंसान कहता है कि यार मैंने बुराइयों से पाक होना है, मैंने झूठ नहीं बोलना, तो वो उस चीज़ पे पूरी की पूरी इस्तकामत करे, वो उस चीज़ के ऊपर पूरी ड्यूटी दे, तभी वो कामयाब हो सकता है। तो क्योंकि जो ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हिज्जतुल विदा के मौके के ऊपर उन्होंने आखिरी खुतबा किया था, उसमें उन्होंने फरमाया था कि आज के बाद जहाद नहीं होगी। तो तमाम सहाबियों ने फरमाया कि या रसूल अल्लाह, तो जहाद नहीं होगी तो फिर क्या होगा ना, जहाद ही ख़त्म हो जानी है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था अब ये जहाद नहीं होगी, अब जहाद अकबर होगी। तो सब साहबियों ने पूछा या रसूल अल्लाह, जहाद अकबर होती क्या है? तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपने नफ्स के साथ जहाद। अपने नफ्स के साथ जहाद सबसे बड़ी जहाद है, और इसको जहाद अकबर कहा गया है। और नफ्स के साथ जहाद होनी कैसे? जहाद का लफ्ज़ जंग से निकला, और जंग और जहाद एक बंदे से नहीं होती, एक सिपाही से नहीं होती। यानी कि उस तरफ भी आप फौजी हैं और इस तरफ आपकी फ़ौज है। तो आपकी फ़ौज ने जो नफसानी अपना ख्वाहिशात हैं, जो शैतान की फ़ौज है, उसको आपने भगाना है। तो तभी आपने अपने नफ्स के ऊपर हुकूमत करनी है, अदरवाइज़ उस नफ्स के ऊपर हुकूमत शैतान की होगी। मैं आपको एक बात बताता हूँ कि एक शैतान के ना दो चेले होते हैं। एक चेला बहुत मोटा होता है और एक चेला बहुत, यानी कि वो सेहतमंद होता है, और एक चेला बहुत पतला और दुबला पतला होता है। तो अब मोटे से पूछा गया कि यार तो तुम इतने सेहतमंद और मोटे क्यों हो, कैसे हो? उसने कहा कि मेरे आका ने मेरी जिस शैतान ने मेरी सरदार ने मेरी जिस बंदे पे ड्यूटी लगाई है ना, उसने कभी भी कोई नेकी का काम किया ही नहीं है। वो हमेशा जब भी मैं जाता हूँ देखता हूँ वो बुराई का काम ही कर रहा है। इसलिए मैं खाता पीता हूँ सोता हूँ, तो मुझे कोई टेंशन नहीं है। तो मैं सेहत, इसलिए मेरी सेहत है। और जब दूसरे से पूछा गया कि आप इतने पतले क्यों हो, तो उसने कहा कि मेरी जिस बंदे पे ड्यूटी लगाई गई है, वो कहता कि वो जब कंघी करता है ना सर की, तो उस वक्त भी वो अल्लाह अकबर कहता है, तो सुबहान अल्लाह कहता है। तो कहता उसने मेरी नींदें हराम की, मेरा खाना हराम किया हुआ है, और मैं हर पल इस कोशिश में होता हूँ कि यार मैं उसको किसी तरीके से बहका सकूँ, किसी तरीके से उसको सिराते मुस्तकीम से हटा सकूँ। और इसलिए मैं हर टाइम ना मैं सो सकता हूँ ना खा सकता हूँ, हर हर वक्त मेरी कोशिश है उसको बहकाने की। इसलिए मैं बहुत कमज़ोर हूँ। और दूसरी बात ये करना चाहता हूँ कि जब भी कोई भी इंसान सिराते मुस्तकीम पे चलने की कोशिश करेगा,
تو شیطان نے کھلے الفاظوں میں کہہ دیا ہوا کہ میں اس کا کھلا دشمن ہوں، یعنی کہ رائٹ لیفٹ سیدھے ہر طرف سے شیطان کہتا میں نے ہی اس سے ٹکرنا ہے اور کسی سے نہیں ٹکرانا۔ تو اس لیے جب آپ کہتے ہو نا یار کہ اللہ پاک ہمیں صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، تو آپ اس بات کو دیکھ لیں کہ شیطان سے آپ کا آمنا سامنا شروع ہو گیا، اور جب آپ نے شیطان کو ہرانا ہے پھر ہی اپنے نفس پہ کنٹرول کرنا ہے، پھر ہی آپ نے اس جہاد میں فتح حاصل کرنی ہے۔ اور فتح تب بھی حاصل ہونی ہے جب آپ نے ہر بات کے اوپر استقامت لینی ہے، استقامت کے اوپر کھڑے ہو جانا ہے کہ میں نے اس چیز کی استقامت کی ہے کہ میں آج جھوٹ نہیں بولوں گا۔ جب کوئی انسان، سب سے زیادہ انسان جو ہے نا جس چیز کے ساتھ رہتا ہے وہ اس کی چارپائی ہے، کہ جس کے ساتھ وہ 7 سے 8 گھنٹے 24 گھنٹے میں گزارتا ہے، اس پہ سوتا ہے آ کے، باقی سارا دن وہ کبھی کہیں ہوتا ہے، یعنی کہ سب سے زیادہ کلوز اس کے جو ہے نا وہ اس کی چارپائی ہوتی ہے، اس کا بیڈ ہوتا ہے جس پہ وہ سوتا ہے۔ جب انسان رات کو صبح اٹھتا ہے نا تو اس چیز کا تہیہ کر کے اٹھے نا کہ آج کے پورے دن میں نے جھوٹ نہیں بولنا، تو آپ حساب لگا لیں کہ جب شام کو اس نے اپنی چارپائی پہ آنا اور واقعی اس چیز کے اوپر کار بند رہا ہے، استقامت پوری رہی ہے اس کی کہ واقعی اس نے جھوٹ نہیں بولا، اگر اس کے ذہن میں جھوٹ آیا بھی تو اس نے اس کے ذہن میں آ گیا کہ یار میں تو آج استقامت میں ہوں اس چیز کے کہ میں نے آج جھوٹ نہیں بولنا، اللہ ناراض ہوگا، اللہ کو خوش کرنے کے لیے، تو جب رات کو اس نے اپنی چارپائی پہ آنا ہے نا تو وہ اس بات کا جھوٹ نہ بولنے کا بادشاہ ہوگا، کیونکہ وہ اس بات کا اوپر اس نے اس بات کے اوپر ہیوی ہو گیا ہوگا استقامت کے ساتھ، اس لیے اس کا یعنی کہ آپ حساب لگا لیں کہ جھوٹ نہ بولنے کا روزہ تھا، ٹھیک ہے۔ اسی طرح انسان جب اگلے دن ایک جھوٹ تو نکل گیا اس میں سے، اگلے دن وہ کہتا ہے یار کہ میں نے کسی کی بدخوئی نہیں کرنی، میں نے کسی کی غیبت نہیں کرنی، میں نے کسی کی چغلی نہیں کرنی، تو اگر وہ اس دن وہ چغلی نہیں کرتا تو رات کو جب وہ آئے گا تو وہ اس چیز کا، اس بات کا بادشاہ بن کے بیٹھے گا، اس چیز کے اوپر ہیوی ہوگا کہ میں اس نے واقعی چغلی نہیں کی، تو اللہ تبارک تعالیٰ بہت راضی ہوتا ہے اس طرح۔ اور کوشش کریں کہ یہ جتنی بھی چیزیں آپ نے صبح سے شام تک کرنی ہے، رکنا ہے، یہ آپ کا اس چیزوں کے اوپر روزہ ہوگا، جھوٹ نہ بولنے کا روزہ، غلط نہ دیکھنے کا روزہ، غلط نہ سننے کا روزہ، غلط نہ پکڑنے کا روزہ۔ اپنی ہر چیز کو جب آپ نے ایک روزے کی شکل میں استقامت دے دینی ہے تو آٹومیٹکلی آپ کی جو فتح ہے وہ آپ کی جہاد کے اوپر لازمی اس شیطان کے اوپر آئے گی، شیطان آپ سے کبھی بھی نہیں جیت سکے گا، کیوں کہ ہم لوگ صرف اور صرف اس وجہ سے شیطان ہمارے اوپر ہیوی ہو کے بیٹھا ہوا ہے کہ شیطان جو ہے وہ اس کو ہمارے بارے میں سارا پتہ ہے، ہمیں شیطان کے بارے میں کچھ پتہ نہیں ہے۔ اس لیے کوشش کرو نفس کو پہچانو، جو چھوٹی چھوٹی خواہشات ہیں اس کو رد کرو، تقدیر پہ ایمان لاؤ، توکل پہ یقین کرو، ہر چھوٹی چھوٹی بات کا روزہ رکھو، ڈیلی کسی نہ کسی بات کے اوپر مستفید ہوں، استقامت کریں کہ آج میں نے یہ نہیں کرنا، آج میں نے جھوٹ نہیں بولنا، تو اللہ تبارک تعالیٰ آپ پہ اتنا کہ کرم کرے گا، اتنا کہ کرم کرے گا کہ ایک وقت ایسا آ جائے گا کہ آپ کو اللہ تبارک تعالیٰ ولایت تک عطا کر دے گا اگر آپ اس طریقے سے اپنی زندگی کو بسر کریں۔ تو میں آپ سب کی بہن بھائیوں کے ساتھ میں اب ویڈیو کافی لمبی ہو گئی ہے تو چینل میرے کو سبسکرائب کیجیے گا، ویڈیو کو شیئر کیجیے گا، لائک کیجیے گا، اور اپنے اس بھائی کو ہمیشہ دعا میں یاد رکھیے گا، میری دعا میں ہمیشہ آپ یاد ہے، میری فیملی کی دعا میں آپ تمام کے تمام، میرے جتنے بھی ناظرین ہیں، بہن بھائی مائیں، سب ہماری دعاؤں میں شامل ہیں، اور انشاءاللہ ملتا ہوں میں نیکسٹ ویڈیو میں کسی اچھی بات کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔